यजीद के अंदर ज़िना और शराब का जुर्म नहीं था। ये सब जुर्म बाद में पैदा हुए हैं। जो सबब है इनकार बयात यजीद का वो ज़िना शराब नहीं, वो जानी शराबी उसका कमीना बदमाश जालिम वहशी पलीत होना, ये मैं सब कुछ कहता हूँ, लेकिन कत्ल इमाम से शुरू करता हूँ। सुनिए आपने, वो कह रहे हैं इमाम हुसैन की जब शहादत हो गई ना तो उसके बाद जदीद फासिक कातिल जालिम हुआ। सुनियो, अगर मैं इमाम हुसैन की शहादत से पहले यजीद को कातिल साबित कर दूं तो, अगर मैं इमाम हुसैन की शहादत से पहले यजीद को जालिम साबित कर दूं तो, अगर मैं मुल्ला की महबूब किताब की महबूब रिवायत से ही साबित कर दूं तो, क्या बात है। ये किताब है अज़ीज़ान गिरामी जिसका नाम है तहज़ीब उत-तहज़ीब, लिखने वाला इमाम इब्न हजर अस्क़लानी। ये जब मैं पढ़ के सुनावांगा ते मर जाएगी वड्डियां वड्डियां दी वड्डी नानी। लिखने वाला इमाम इब्न हजर अस्क़लानी। और ये वो रिवायत है मौलाना शेख साहब, जावेद साहब, आरिफ साहब, शाह साहब, ये वो रिवायत है जिनके मुतालिक उन्होंने दावा किया कि ए सही है। ठीक है जी, ए सही है। अच्छा, सही में से भी जो अपने मतलब की होती है वो तो मिठा हफ्फा तोड़ा, ये इसको कहते हैं जी कुसैरी वाली रिवायत, इसको कहते हैं खालिद, इसको कहते हैं अमाद दोहनी वाली रिवायत भी इसको कहते हैं। ठीक है, वो ये ना कहें कि पता नहीं कौन सी पढ़ दी है, हमें तो पता ही नहीं है, पता नहीं कहाँ से पढ़ा है, किताब कौन सी थी, सफा कौन सा था। ये सफा भी इनको अच्छी तरह पता है, इनको रिवायत भी अच्छी तरह पता है। अमार दोहनी वाली रिवायत सुना जब मैं पढ़ने लगे। ठीक है, ये अमार दोहनी वाली रिवायत है। ये देखें शाह साहब, कारी आरिफ साहब देखें, ये अमार दोहनी लिखा हुआ है, अमार दोहनी लिखा हुआ है जी। ठीक है, ये अमार दोहनी वाली रिवायत है। और ये अगले लफ्ज में इसके पढ़ने लगा हूं, ये कैमरे वाले भी इनको दिखाएं। ये मैं अब इससे ये साबित करने लगा हूं कि इमाम हुसैन की शहादत से पहले यजीद कातिल था, यजीद जालिम था। शराबी तो मैं आगे साबित करने लगा हूं ना, अभी इसी पे कहते हैं कि यजीद ने वक़तबा इलैहि अन यत्लुबा मुस्लिम इब्न अकील व यक्तुला, कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को यजीद ने लिख कर भेजा मुस्लिम को ढूंढ और उसको कत्ल कर। ये लिखे हैं, सुनिया दूर की गल ही नहीं है कि तुसी आको तुसी तो इस्लामाबाद बैठे हो, अंदर बैठ के तकरीरां करते हो, सामने आओ। सुनिया असी मैदान विच बैठे होए फरमाया वक़तबा इलैहि अन यत्लुबा मुस्लिम इब्न अकील व यक्तुला, मुस्लिम को ढूंढो। पता है मुस्लिम कौन है? मुस्लिम बिन अकील को जानते हो? नहीं जानते हो तो मैं बताने लगा। मुस्लिम बिन अकील से ही मुस्लिम की हदीस पढ़ के देखे सारे पढ़े लिखे लोग। ये मुस्लिम अकील का घर जो है अहले बैत के लोग हैं। मुस्लिम को जो बंदा कत्ल करवा रहा है, आप क्या समझते हैं ये छोटा है? जो अहले बैत के बंदे को कत्ल कर दे वो जालिम नहीं है, वो कातिल नहीं है उसको कत्ल करवाने वाला। वो सोने हो मेरे वाले पास तवज्जो करो, गल नहीं है। पहली तगाल ये है कि ये उन्होंने की रिवायत बीच लिखी हुई है। सुभान अल्लाह क्या आखो ना, और सिर्फ इतनी बात नहीं है, सुभान अल्लाह तबरीयत ये बोलिए सुभान अल्लाह। ये तबरी में लिखा है कि वक़ुतिला नासु मिन असहाबी, और ये अल्फाज उस रिवायत के हैं कि जिस रिवायत के बारे में खुद मुफ्ती साहब कहते हैं कि ये रिवायत सही है।
मुफ्ती साहब कहते हैं ये रिवायत सही है। कौन सी? उसमें लिखा है वकुतिला नासुम मिन असहाबी, जब मुस्लिम को जख्मी किया गया तो कसीर तादाद में, क्योंकि सीन के ऊपर जो तनवीन है, नास की सीन पे जो तनवीन है वो नकरा के लिए है और वो कसरत का फायदा देती है। वो बता रही है कि मुस्लिम के और साथी भी कत्ल करा दिए गए थे, यानी कल्ला मुस्लिम कत्ल नहीं होया, मुस्लिम नाल होर जड़े भी कत्ल होए ने। उसी रिवायत में मैं ये लफ्ज ना दिखाऊं तो मैं मुजरिम हूं। और उसी रिवायत में अब्बाद बिन अवाम वाली रिवायत है, रिकॉर्डिंग में बात आ रही है ना, अब्बाद बिन अवाम वाली रिवायत में ये अल्फाज मौजूद हैं, उसी रिवायत में जिसको वो सही कहते हैं। सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। तो इमाम हुसैन की शहादत से पहले यजीद जालिम साबित हुआ कि नहीं, कातिल साबित हुआ कि नहीं? थोड़े चाचे ने कोई मार जाए तो वो कातिल है, थोड़े चाचे ने कोई मार जाए वो जालिम है। तो हुसैन दे भरा नूं कोई मार जाए तो कातिल ही नहीं है, तो जालिम ही नहीं है। अच्छा, इससे और बड़ा जुल्म देखें, जुल्म पे जुल्म है, जुल्म पे जुल्म है। अभी आपने क्लिप सुना, उसमें उन्होंने कहा कि इमाम हुसैन की शहादत से यजीद फासिक हुआ। जो उन्होंने लिख कर दिया यजीद ने इमाम का कत्ल ही नहीं किया। अल्लाहु अकबर, ये बात समझ रहे हैं आप? वो कह रहे हैं हुसैन का कातिल यजीद नहीं है। देखो उसमें है, वो उसने कहा शिक नंबर 14 है उनके मौके की, उसके अंदर उन्होंने कहा है यजीद इमाम का कातिल नहीं है। जब कातिल नहीं है तो मुजरिम नहीं है, जब मुजरिम नहीं है तो बेऐब है तुम्हारे नजदीक, और जब बेऐब है तो फासिक कब है? फासिक कब है? फिर ये मेरे सामने फतावा रज़विया पड़ा हुआ है। फतावा रज़विया में आला हजरत लिखते हैं कि रसूलुल्लाह के जिगर पारों को, रसूलुल्लाह के जिगर पारों को, सफा नंबर 291, रसूलुल्लाह के जिगर पारों को बेआबो दाना। आजकल तो वो कहते हैं नहीं जी पानी भी पी लिया था, पानी भी था, पानी भी खुला हुआ था, पी रहे थे पानी और पानी भी पिया, नहाए धोए, खुशबुएं लगाई, चले गए। आला हजरत फरमा रहे हैं बेआबो दाना, यानी बगैर पानी के, बगैर पानी के, बगैर पानी के उनको शहीद किया गया बेआबो दाना। और जहां सिर्फ ये नहीं, मियां साहब फरमाते हैं कुव्वत होंदिया जोर न लाया, बैठे मने रजाई, पानी बाजे प्यासे चले, दीन दुनिया दे सां। मियां साहब तो फरमाते हैं वो पानी के बगैर चले गए। मुफ्ती साहब कहते हैं नहीं, उन्हें तो मटके बार बार पीते हैं। और सिर्फ मियां साहब ही नहीं, ताजदार गोला आला हजरत ख्वाजा खाजगा फातिह कादिया किबला चिश्तिया ख्वाजा पीर मेरे निशा साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह भी लिखते हैं, फरमाते हैं उधर पाक मासूम प्यासे तरसन जिन्हां ते मीठी रांदे बरसन, उधर ते हुसैन ते चल दी है। तो पीर मेरे शाह साहब ने फरमाया प्यासे, आला हजरत भी फरमाते हैं प्यासे, पीर मेरे शाह साहब भी, मियां साहब भी फरमाते हैं प्यासे। तो हूं कोई मुफ्ती साहब आखो नहीं पानी पीते सने रज रज पीते हैं, दसो मुफ्ती साहब भी मनोगे या पीर साहब भी मनोगे? थोड़ी मर्जी है, मैं कोई थोड़े उते जबरदस्ती नहीं करता, लेकिन यही रिवायतें जो यहाँ से विदायत से उन्होंने पढ़ी है कि पानी पी लिया था, गुसल कर लिया था, इसी के आगे आ रहा है, इसी के आगे है, इसी के आगे आ रहा है कि फरमाया रूह ने कहा ऐ लश्कर जदीद क्या वजह है कि फुरात का पानी कुत्ते और खिंजीर तो पी रहे हैं, लेकिन रसूलुल्लाह की औलाद पर तुमने पानी बंद कर दिया। इसी किताब में ये अल्फाज न हो तो मैं मुजरिम, और अगर इन किताबों में ये अल्फाज हो तो लोगों आपने और मैंने हुसैन के नाना का कलमा पढ़ा, किसी मुल्ला का कलमा नहीं पढ़ा। और उन्होंने एक और रिवायत भी पढ़ी है, टाइम काफी हो जाएगा क्योंकि उन्होंने एक और रिवायत भी पढ़ी है, उसमें उन्होंने कहा है कि हुसैन जब जख्मी हुए तो पानी की तरफ चले, पानी की तरफ,
اور پانی پینے گئے. کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ حسین کے پاس پانی تھا. اس کا مطلب ہے حسین کے پاس پانی تھا. حالانکہ اسی روایت میں آگے لکھا ہوا ہے کہ وہ جب زخمی ہوئے تو فرات کی نہر کی طرف چلے. نہر کی طرف چلے اور آگے لکھا ہے ابن تمیم نے آ کے حسین کو سر میں تیر مارا اور آپ نے وہ نکالا اور آپ لمحان ہو گئے اور آسمان کی طرف ہاتھ بلند کر کے کہا مالک میں تیری رضا پہ راضی ہوں. یہ بات کیوں چھوڑ دی؟ اسی روایت میں ہے کہ ابن تمیم نے آپ کو تیر مار دیا اور آپ کو پانی نہیں پینے دیا. وہ کہتے ہیں پانی پی لیا تھا. تو ایسے نہیں, ہم الحمدللہ اہل بیت کے ماننے والے ہیں. ماننے والا کوئی بولے باقی بے شک نہ بولے, اور صحابہ کرام کے ماننے والے ہیں. لیکن یہاں حد ہو گئی ہے, حد. کہتے ہیں جی وہ تو یزید جو ہے نا جی, اس کا ذکر تورات میں آیا ہے. یزید کا ذکر تورات میں آیا ہے اور یزید کو نیک کہا گیا ہے. نیک نیک یہ بھی کلپ سنواتا ہوں, کی زبان میں سنواتا ہوں. اور جس بندے کو یہ شوق ہو نا کہ جی آپ کلپ کاٹ کے پیش کرتے ہیں, ہو سکتا ہے انہیں ایسا نہ سونے. تو میں پورا بیان دوں گا 2 گھنٹے کا, گھر جا کے رضائی میں لیٹ کے سنو, تو پتہ لگے گا کیا کیا کہ یزید کا تورات میں ذکر آیا ہے. اور ذکر آنا کوئی معمولی بات ہے؟ ذکر یزید کا ہو اور آئے تورات آسمانی کتاب میں, یہ کوئی معمولی بات ہے؟ سناؤ جی. عمرو بن عاص کی بات کر رہا تھا. انہوں نے فرمایا تورات میں 12 خلیفوں کا ذکر پڑا, جن 12 کے اندر صفاق کا بھی ذکر ہے, حضرت معاویہ کا بھی ہے اور یزید کا بھی ہے. اب اس کی 2 سندیں ہیں تاریخ دمشق میں. ایک سند میں آیا لم یذکر معاویہ تھا یزیدہ بخیر و بشر, خیر و شر کے ساتھ ان کا ذکر نہیں کیا. دوسرے میں آیا کلہم صالح, سب نیک ہے. اور کچھ بھی نہ ہو تو میرے بھائی, تورات شریف میں ذکر آنا یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ کہتے ہیں یزید کا ذکر تورات آسمانی کتاب میں آیا ہے, یہ کوئی چھوٹی بات ہے. اور یزید کو اس میں نیک کہا گیا ہے, اس میں یزید کو نیک کہا گیا ہے. یہ ہمارے سامنے روایات موجود ہیں تاریخ ابن عساکر کی. اچھا, یہ تو تاریخ ابن عساکر کی روایتیں موجود ہیں. شعیب صاحب کہتے سن بھائی نہیں بھائی یہ تو مولوی صاحب تو بڑے پڑھے لکھے نے, بھائی ایک جی گل کر سکتے ہیں کہ یزید کا ذکر تورات میں آیا ہے, یزید کا ذکر آسمانی کتاب میں آیا ہے, وہ ایسی بات کر سکتے ہیں؟ 4 کروڑ کی کتابیں رکھی ہیں مفتی صاحب نے. تو میں انہیں کو دکھاتا ہوں کہ یہ دیکھیں کہ انہوں نے جو کہا ہے کہ یزید کا ذکر تورات میں آیا ہے, اور اس روایت میں کیا یزید کا ذکر ہے یا کسی اور کا ذکر ہے؟ اگر کسی اور کا ذکر ہو تو اس کا مطلب ہے ڈنڈی. اگر کسی اور کا ذکر آیا ہے تو اس کا مطلب ہے ڈنڈی. ادھر آ جائے. یہ ابو مظفر کشمیری والی روایت ہے جن پر ان کو بڑا ناز ہے. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, یہ لفظ دیکھیں. ان ساتوں میں تو اس کا ذکر بھی نہیں ہے, ان ساتوں میں تو یزید کا ذکر بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یزید جو ہے وہ یہ 3 روایتیں ہیں اور تینوں میں یہ ان کی مایا ناز روایت ہے جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ یزید کو صالح کہا گیا ہے اور یزید کا تورات میں ذکر آیا ہے, حتیٰ کہ اس میں یزید کو صالح نہیں کہا گیا. اگر کوئی شخص اس روایت سے یزید کو نیک ثابت کرے, اسی روایت کے اندر اگر کوئی دکھائے کہ یزید نیک ہے تو وہ سچے حمد اٹھے, اور اگر روایت میں سے کوئی بندہ نہ ثابت کر کے دکھا سکے, سنیو ماننا پڑے گا حسینی کل بھی سچے تھے, حسینی آج بھی سچے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق.
कहते हैं जी ललकार है ललकार है ललकार है शेर की ललकार है ललकार है शेर की ललकार। जिंदाबाद देखिए जी, कहते हैं हमने, इधर लगाया जी कैमरा, कहते हैं जी हमने यजीद को पहले सफे पे पलीद लिखा है, ये वो दावा करते हैं, हमने यजीद को पहले सफे पे पलीद लिखा है। तो सुनिया ये जरा तौरात विचों जिक्र कट के नेक बनाया ने ते पाक बनाया ने, ओ किन्ने बनाया है? किताब के पहले सफे पे पलीद है यजीद, ते अगे जाके नेक हो गया, चाचा हो गया है, मामा हो गया है, की हो गया? क्या बात अजीजान गिरामी, ये जुल्म है। और मैं गिनता जाऊंगा, मैं चूंकि जल्दी जल्दी में बयान कर रहा हूं क्योंकि किबला मुफ्ती साहब आने वाले हैं, तो मैं आखिरी बात की तरफ बढ़ने लगा हूं। एक और उन्होंने बहुत बड़ा जुल्म किया। कहते हैं बीबियां जो है ना, बीबियां करबला वाली, पहली बात तो मैंने आपको पहले सुनाई ना कि वो कहते हैं तो यजीद नहीं कहती की आएगा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन खुद लेके गए साथ, अल्लाह करे तेरा कोई मर जाए और तेरी बहू बेटियां कचेरी के चक्कर काटे। बस कहते हैं मैं चैलेंज से कहता हूं, मुफ्ती साहब कहते हैं मैं चैलेंज से कहता हूं, कोई माई का लाल मुझे दुनिया की किसी किताब में दिखा दे कि बीबियों की यजीद ने बेहुरमती की हो, कोई माई का लाल दिखा दे। अब ये कहेंगे कि कोई माई का लाल दिखा दे, मैं आपको दिखाऊं। कमाल, सुने क्लिप सुने उनका। अब मैं ईमान से तुमसे पूछता हूं, कोई दुनिया की तारीख नहीं बता सकती कि यजीद ने अहले बैत बीबी पाकों के साथ कोई बदतमीजी की, कोई बदतमीजी की, कोई माई का लाल साबित नहीं कर सकता, लेकिन लानत है लोगों पर। सुनिए आपने, वो कह रहे हैं कोई मई का लाल साबित नहीं कर सकता कि यजीद ने बीबियों के साथ कोई बेइज्जती वाली बात की हो, बीबियां की कोई बेहुरमती की हो, बीबियां नाल कोई बुरा सलूक होया हो, बुत सलूकी हुई हो। ये सुन लिया आपने उनका दावा, चैलेंज सुना है, बड़का सुनिया ने मुल्ला दिया, कहते हैं बीबियों के साथ कोई ऐसी वैसी बात कोई दुनिया में की किसी किताब से कोई माई का लाल साबित ही नहीं कर सकता। किताब तहजीब तहजीब लिखने वाला इमाम इब्ने हजर अस्कलानी, जरा नामन ने ओदी मरे नानी, ये वही किताब है और वही रिवायत है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीर, नारे हैदरी। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक। मैं अर्ज कर रहा था कि सुंदर वाले मुन्ना साहब ने ये कहा है कि दुनिया में किसी किताब से कोई माई का लाल ये साबित नहीं कर सकता कि यजीद ने बीबियों के साथ कोई बुरा सलूक किया हो। मेरा चैलेंज है दुनिया की किसी किताब में, तो मैं ये तहजीब है, कैमरे वाले भाई इनको अच्छा करके दिखाना, इनकी नजर भी कमजोर है, इन्हों के कन्ना विच भी वल ने ते दिलों विच भी वल ने ते सारे ही वल ने। ठीक है, ये तहजीब है और ये खालिद बिन यजीद बिन असद वही कसरी वाली रिवायत है, अमारदोनी वाली रिवायत है, वही रिवायत जिसको पेश कर करके मुल्ला और उसकी कंपनी थकते नहीं है। उसी किताब का मैं सफा नंबर 205 पढ़ने लगा हूं। दिखाइएगा इनको दिखाइएगा। इसमें लिखा है इमाम इब्न हजर अस्कलानी, वही रिवायत जो मौलवी साहब की महबूब रिवायत है, पसंदीदा रिवायत है। इस पसंदीदा रिवायत के अंदर लिखा है कि सुम्मा उदखुलू अलैहि फहन्नहु बिल फत्ह। पहली बात तो ये तवज्जो की है, कहते हैं जब करबला वाले आए ना यजीद के पास, करबला वाले यजीद के पास आए, बीबियां आई, इमाम की बहनें आई, इमाम की बेटियां आई,
جب قیدی بن کے بیویاں آئیں یزید کے پاس تو کہتے ہیں فہنّوہ بالفتح، یزید کو لوگوں نے فتح کی مبارک دی۔ اب جو مولوی یہ کہتا ہے کہ یزید تو قاتل ہی نہیں ہے، یزید کا قتل کرنا کروانا ثابت ہی نہیں ہے صحیح روایات ہے، مولوی صاحب کچھ شرم کرو، یہ تھوڑی پیش کردہ روایت ہے، تھوڑی اگر تھوڑی پیش کردہ روایت وچ گل نہ ہوئے تے کرم پور والے کرم پور دے چوک وچ کھڑا کر کے یا مینوں گولی مار دیو یا روایت پیش کرنے والے مولوی صاحب نو پوچھو، پوچھو مولوی صاحب روایت پیش کی نے تھوڑی روایت وچ لکھیا ہے کہ یزید کول بندہ آیا تے انہیں آ کے مبارک دتی امام دے قتل دی، تھوڑا چاچا قتل ہو جائے، ماما قتل ہو جائے، تھوڑا پیر قتل ہو جائے، تھوڑا پیر قتل ہو جائے تے قتل کروان والے کوئی مبارک دے اور اگلا بندہ مبارک وصول کرے، اس کا مطلب یہ ہے کہ قاتل ہے۔ یہاں دکھاؤ کہ یزید نے انکار کیا ہو کہ نہیں تو کیوں مجھے مبارک دے رہا ہے، کہیں کہتے ہیں کسی صحیح روایت سے ثابت نہیں ہے، یہ آپ کی پیش کردہ وہ حسن روایت جس کی آپ تصویر پڑھتے ہیں۔ آگے دیکھیں ظلم ہو گیا مفتی صاحب، کہا تھا نا کہ بیویوں کے ساتھ کوئی برا سلوک نہیں ہوا، فقال رجل منہم احمر ازرق، کہتے ہیں نیلیاں اکھاں والا ایک یزیدی کھڑا ہویا، نیلیاں اکھاں والا ایک یزیدی یزید کے دربار وچ کھڑا ہویا، سونا کر کے لکھائیں نیلیاں اکھاں والا یزیدی ایک یزید کے دربار وچ کھڑا ہویا تے کھڑا ہو کے اس نے حسین کی دھی وال نظر پائی۔ پوچھ لینا ملا سے، انہوں نے ایک بیان دیا ہے کہ یزید پلید کی ماں کا شان، یزید پلید کی ماں کا شان تو آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ خسرو سے پردہ کرتی ہے اور حسین کی بیٹی ہے، کہتا ہے اس نے نظر ڈالی اور آگے ظلم کیا، کہتا ہے فقال یا امیر المؤمنین حب لی حاضی، تو یزید کو کہنے لگا وہ نیلی آنکھوں والا یزیدی کہ امیر المومنین اے حسین دی دھی مینوں دے دے، یہ حسین کی بہنوں کی توہین ہے کہ نہیں بولو، جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ بولے، یہ حسین کی بہنوں کی بیٹیوں کی پاک بیبیوں کی اور رسول اللہ کی پاک بیٹیوں کی توہین ہے کہ نہیں؟ سارا کچھ یزید کے لیے نظر آتا ہے، حسین کے لیے نظر نہیں آتا، کیا بات ہے؟ یزید کے لیے تو تم سارا کچھ نکال لیتے ہو کہ تورات میں ذکر آیا ہے، اور یہ جو پاک بیبیوں کی بےحرمتی آپ کے امیر المومنین کی کچہری میں ہوئی ہے، یہ نظر نہیں آتا کہ یزیدی نیلی آنکھاں والا کہہ رہا کہ حسین کی دین مینوں دے دے۔ آج کسی ملا کو، چلو میں ان کا نہیں کہتا، ٹھیک ہے آپ کہیں کہ سخت بات کہہ دی، آج کوئی کسی ملا کو کہہ دے کہ ملا اپنی دھی مینوں دے دے، رشتہ دے دے، تو آخر میری توہین ہے جی، اتنے بندیاں وچ میری بیٹی کا نام لے ایسی توہین ہے، تمہیں اپنی توہین تو نظر آتی ہے ملا، تجھے حسین کی بیٹیوں کی توہین نظر نہیں آتی، تجھے رسول اللہ کی دو بیٹیوں کی توہین کیوں نہیں نظر آتی، اور تو چیلنج کرتا ہے کہ ایسا مجھے کوئی مائی کا لال دکھا دے اور ویسا مجھے کوئی مائی کا لال دکھا دے۔ تو عزیزان گرامی، میں نے بہت ساری باتیں پیش کرنی تھی، میں اختتام کرنے لگا ہوں اور میں بس تھوڑی تھوڑی سی ایسی جھلکی دکھا دیتا ہوں۔ یہ البدایہ و نہایہ، کتاب کا نام ہے البدایہ و نہایہ، امام ابن کثیر کی کتاب ہے، اور مولوی صاحب نے اپنی اس کتاب میں صفحہ نمبر 58 پر، اپنی کتاب کو کھول لینا، صفحہ نمبر 58 کے اوپر مفتی صاحب نے یہ کہا ہے کہ حسین تو یزید کے ساتھ جنگ میں گئے، وہاں قسطنطنیہ میں یزید کے ساتھ تھے، وہاں یزید کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے رہے، یزید کے ساتھ تھے۔ تو مولوی صاحب دعویٰ کیا ہے تو دلیل بھی تو دینی پڑے گی نا۔ میں علماء کی اس مجلس میں کہنا چاہتا ہوں، یزید کے ساتھ حسین کا جانا تو دور کی بات ہے، تم حسین کا قسطنطنیہ جانا ہی ثابت کر دو۔ یہ جس کتاب کا آپ نے حوالہ دیا ہے البدایہ کا، یہ لکھا ہوا ہے جی، یہ دکھائیں، دونوں صفحے دکھائیں، کیا یاد کرے گا، دونوں صفحے دکھائیں، یہ جہاں لکھا ہوا ہے کہ حسین یزید کے ساتھ گئے تھے، اس کی سند بھی دکھائیں نا، اس کو صحیح بھی ثابت کریں ذرا۔
یزید کے لیے تو بے سند کمزور موضوع جعلی باتیں پیش کرتے ہو، اور حسین کے لیے تمہیں کچھ نظر نہیں آتا؟ کلمہ کس کا پڑھا ہے؟ حسین کے نانا کا پڑھا ہے یا کسی اور کا پڑھا ہے؟ اور پھر آخری بات عرض کرتا ہوں، اسی البدایہ کے اندر ہے، کہتے ہیں کہ جی وہ یزید جو ہے نا جی وہ قاتل نہیں تھا، وہ اس نے قتل نہیں کیا. وہ ساری کمپنی یہی رولا ڈال رہی ہے، وہ یزید نے قتل نہیں کیا. کیوں؟ چچا لگ رہا تھا، یزید نے قتل نہیں کیا. اسی کتاب کے اندر روایت موجود ہے، جب امام حسین کا سر یزید کے پاس آیا تو یزید امام حسین کے سر کے قریب آیا. یہ البدایہ کا صفحہ نمبر 207 ہے. جعل یزید یطعن بالکذیب، تو یزید نے ڈنڈا مارا حسین کے سر پہ. ظلم سمجھتے ہو اس بات کو؟ توہین سمجھتے ہو حسین کی؟ یہ حسین کو کوئی چھڑی مارے سر پہ، حسین کو کوئی ڈنڈا مارے، تو تم جو آج ڈنڈی پہ ڈنڈی مار رہے ہو تم ویسے نہیں مار رہے. تمہارا امیر المومنین بھی اوپر ڈنڈے مارتا آیا ہے اور اس کو یزید قاتل نظر نہیں آتا تھا. ہم بڑے وثوق سے کہتے ہیں کہ یہ روایت البدایہ کی حسن ہے کہ جس کے اندر یہ موجود ہے کہ یزید نے حسین کے سر پہ چھڑیاں ماری. اگر یزید افسردہ تھا، اگر یزید دکھی تھا، اگر یزید روتا تھا تو چھڑیاں کیوں مارتا تھا؟ چھڑیاں کیوں مارتا تھا؟ اس سے معلوم ہوا عزیزان گرامی اہل بیت پہ ظلم ہوا، اہل بیت پہ ظلم ہوا اور یزید نے ظلم کروایا، اور کچھ لوگوں نے یزید کو بچایا. جنہوں نے بچایا ان کو یزید مبارک ہو، اور جنہوں نے حسین کا دفاع کیا ہمیں حسین مبارک ہو. تو الحمدللہ آج ہم اس محفل میں چند باتیں آپ کے سامنے میں نے آپ کی گوش گزار کی ہیں. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوں. ٹھیک ہے، تو باقی انشاءاللہ جو باتیں رہ گئی چونکہ وقت ختم ہو گیا، تو انشاءاللہ رات جو چشتیہ شریف میں جلسہ ہے نا، انشاءاللہ رئی سئی کسر ساری کٹ کے اسلام آباد واپس جاواں گا. ایسے نہیں کوئی مائی کا لال نہیں ہے، جواب ہمیں دیتا نہیں ہے، ہمیں کوئی پوچھتا نہیں ہے. ہمارے پاس 4 کروڑ کی کتابیں ہیں بابا، میں پتا ہے جو تم نے دبا کے رکھی ہیں. اس لیے 4 کروڑ کی کتابوں سے یزید تو نظر آئے گا لیکن آپ کو حسین نظر نہیں آئے گا. الحمدللہ یہ دل بھی حسینی ہے، یہ جان بھی حسینی ہے. وہ